बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज मिसबा गुल के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट मिसबा गुल। नौजवान हर तहरीक का अव्वल दस्ता रहे हैं और जब नौजवान किसी लश्कर का सिपा सलार बनकर निकलते हैं तो मोहम्मद बिन कासम बनकर फतहयाब होते हैं। और जब नौजवान तहरीके जवानान या तहरीके नौजवान में शामिल होकर बाहर निकलते हैं तो हिंदुस्तान के जबड़ों से पाकिस्तान निकाल के ले आते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं टीजेपी के ज़िली सदर डॉक्टर कैसर मुनीर साहब, जिन्होंने बहुत ही कम अरसे में बहुत अच्छा काम किया और अपने फ़राइज़ मनसबी को ऐसे तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं। आज हम इनसे बात करेंगे नौजवानों के बारे में, नौजवान जो इनकी तहरीक है, जो इनकी पार्टी है, वो किस तरह से अपने काम सर अंजाम दे रही है और नौजवानों को किस तरह से प्रमोट कर रही है। आइए इनसे बात करते हैं और इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इस पार्टी में आपका ओहदा क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तरीके जवानान पाकिस्तान का डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हूँ, ज़िले सदर हूँ और गुज़श्ता 5-6 साल से इसमें फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा हूँ। आपने ये पार्टी कब ज्वाइन की? क्योंकि पार्टीज और भी बहुत ज़्यादा, लेकिन यही पार्टी टीजेपी ही क्यों ज्वाइन की आपने? इससे पहले मैं किसी और सियासी पार्टी का रुकन था और बड़े कम अरसे में वो एक मजहबी पार्टी थी, बड़े कम अरसे में उसका मैं रुकन मुंतखब हो गया। तो मेरे अंदर एक तशनगी थी, मैं ये था कि मेरी जो है वो एनर्जी वेस्ट ना हो, एनर्जी ज़ाया ना हो। इस सिलसिले में बड़े बड़े स्कॉलर से मिला, बड़े मशवरे किए, लोगों से मुलाकात हुई। जनरल मीर गुल के नाम से पहले ही वाकिफ़ था। यहाँ गुजरांवाला के अंदर वासफ़ अली वासफ़ संगत का एक प्रोग्राम हुआ, मैं जनरल मीर गुल साहब से कॉन्टेक्ट नंबर लिया, उनसे मिला। जब उनका नज़रिया देखा तो बाखुदा ये जो उन्होंने नज़रिया पेश किया ये मुझे सबसे ज़्यादा अपीलिंग किया। तो उसी वक्त मैंने ये पार्टी ज्वाइन कर ली। पहले ये मोहसिनाने पाकिस्तान थी। सही। मोहसिनाने पाकिस्तान इसलिए थी कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब और बाकी जितने भी मोहसिन पाकिस्तान थे उनको वो इज़्ज़त व एहतराम मुल्क के अंदर नहीं था मिल रहा। तो जनरल मीर गुल साहब ने अब्दुल्ला गुल साहब को इसका मनसब दिया और उन्होंने ये मोहसिनाने पाकिस्तान के प्लेटफार्म से वर्किंग स्टार्ट की और मुख्तलिफ़ शहरों में जाके प्रोग्राम्स किए और लोगों को कहा कि वो कौमें जो मोहसिनाने पाकिस्तान का एहतराम नहीं करती वो ज़वाल पशीर का शिकार हो जाती हैं और वो बड़ी पीछे चली जाती हैं। तो इसका बहुत फ़ायदा हुआ। फिर पूरे पाकिस्तान की यूथ के नुमाइंदों को इकट्ठा करके एक यूथ की तंजीम बनाई गई। सही। उस तंजीम को हम तरीके जवानान पाकिस्तान, उस तंजीम की तंजीम साजी किस तरह से की गई और क्या जो पर्पज़ हैं वो सामने रखे गए कि इन पर्पज़ को लेके पार्टी जो है वो आगे चलेगी और नौजवानों के खुद ही के जो औसाफ हैं, जो इकबाल ने भी कहे हैं कि खुद ही को कर बुलंद इतना, वो औसाफ, क्योंकि जिस तरह के हालात पाकिस्तान में चल रहे हैं वो औसाफ दिखने चाहिए नौजवानों। जी, मैं यही बता रहा हूँ कि जितनी भी यूथ की तंजीमें थी पाकिस्तान की, उन्हें इस्लामाबाद में मदऊ किया गया। उन्हें कहा गया कि एक नुमाइंदा जमात जो है यूथ की होनी चाहिए। उन तमाम ने मुतफ़िका तौर पर अब्दुल्ला मीर गुल, जनरल मीर गुल के बेटे को चेयरमैन मुंतखब किया पाकिस्तान और कश्मीर का। पहले ये समाजी पार्टी थी, फिर वक़्त की नज़ाकत को देखते हुए अमूमन यही कहा जाता है कि ये जो है तरीके इंसाफ है ये राइटेस्ट पार्टी है, मगर इसने वो काम किए जो कि लेफ्टिस्ट पार्टीज़ करती हैं। मदरसों के निसाब में तब्दीली की कोशिश की गई, उनमें पाबंदियाँ लगाई गई, तो अब वो भी लेफ्टिस्ट पार्टी जो है वो हो रही है। तो मेरा जो चेयरमैन अब्दुल्ला मीर गुल है वो कहते हैं कि राइटिस्ट पार्टी का गैप है और गैप हमने उसको फिल करना है। फिर हमने इसको भी पॉलिटिकल पार्टी का दर्जा दे दिया। और पॉलिटिकल पार्टी अभी रजिस्टर है हमारी पॉलिटिकल पार्टी। लेकिन ये भी तो है ना, आजकल मतलब जिस तरह के हालात चल रहे हैं, जो भी पॉलिटिकल पार्टी होती है उसको एक तंग नजरी से देखा जाता है। ये पॉलिटिशियन है, यहाँ पे जो अपना मोराल है उसको ही ऊंचा किया जाएगा, दूसरे जो मकसद होता है उसको पसे पर्दा कर देते हैं। जी, ये आपकी बड़ी एक अहम बात है जो आपने की है। वाकई ऐसे ही होता है, जब भी कोई तारफ़ करवाता है कि ये पॉलिटिकल पार्टी है तो लोग उसे वाकई एक तंग नज़री से देखते हैं और कहते हैं ये वाकई अपने फ़ायदे के लिए इस पार्टी में शामिल हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब गुजरांवाला के अंदर मैं गुजरांवाला की मिसाल दूंगा और अल्हम्दुलिल्लाह के जितने भी दूसरे ज़िले के सदूर उन्होंने ख़ुद हमारे से रब्ते किए हैं टीजेपी के। हम क्योंकि नज़रिए के तय शामिल हुए हैं, हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा है और इसके अलावा कुछ नहीं। पाकिस्तान की प्रमोशन, इस्लाम की खातर हम काम कर रहे हैं और मफाद को हमने पसे पुश्त डाला हुआ है। जितने भी हमारे नौजवान, अब किसी से भी गुजरांवाला में पूछ सकते हैं कि गुजरांवाले के जितने भी लोग इस नज़रिए, इस पार्टी के साथ जुड़े हैं, क्या उनके मफादात क्या हैं, वो बिल्कुल पाकिस्तानी हैं।
بالکل اسلام کو پسند کرنے والے ہیں, بالکل اسلام کے نفاذ کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں اور اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں. یقین کر کے جانیں ہمارے پاس بڑے مختصر وسائل ہیں, بہت مختصر وسائل کے ساتھ ہم کشمیر کے اوپر بے شمار ریلیاں گجرانوالہ میں نکال چکے ہیں, کریا تک کونے کونے تک ہم کشمیر کا پیغام جو ہے وہ پہنچا رہے ہیں مختصر وسائل کے ساتھ. کیونکہ آپ کی بات کھٹی جاتی ہے, کیونکہ یہ جو ٹی جے پی ہے اگر کشمیر کے بارے میں یہ بہت ہی اچھی طریقے سے جو کشمیر کو آزاد ہونا چاہیے, کشمیر کا جو ایشو ہے اس کو لے کے بہت ہی حد تک جو ہے وہ سرگرم عمل ہے. اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں, کیونکہ دوسری پارٹی ایک جو ہے وہ اس کے پارٹی کے حق میں بیان دے رہا ہوتا ہے کشمیر کے حق میں, دوسرا کہتا ہے کہ ٹھیک ہوگا, یہ معاملات کس طرح سے سدھریں گے؟ جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ آپ میڈیا سے تعلق رکھتی ہیں. جو کشمیر کا پیغام یا ایشو عبداللہ میت گل نے اٹھایا ہے پاکستان کے اندر کسی پارٹی نے نہیں اٹھایا. بالکل ایسا. گجرانوالہ کے اندر 2-3 دن پہلے عالمی تنظیم اسلام والوں نے ایک پروگرام جو ہے وہ آرگنائز کیا, اور اس پروگرام میں عبداللہ میت گل صاحب نے واضح طور پہ کہا کہ ہم مقبوضہ کشمیر بھی ہے, مقبوضہ اسلام آباد بھی ہے, اگر وہ آزاد ہوگا تو کشمیر فوری طور پہ آزاد ہو سکتا ہے. انہیں اداروں پہ بھی واضح طور پہ کہا, انہوں نے کہا ادارے اگر آج کشمیر کے لیے کچھ نہیں کرتے ہمارے لیے سب سے زیادہ قابل احترام ہے, ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں, اگر وہ نہیں کچھ کریں گے تو عوام کے ہاتھ ہوں گے اور ان کا گریبان ہوگا. تو ان فیوچر انشاءاللہ تعالی جنرل میت گل صاحب کا ویژن تھا, وہ کہتے تھے, انہوں نے بلکہ مودی جب آیا انہوں نے یہ بات کی, انہوں نے کہی کہ مودی آیا ہے تو 2 قومی نظریہ زندہ ہوا ہے. تو واقعی وہ جو انہوں نے پیش گوئی کی تھی آج وہ بالکل سچ ثابت ہو رہی ہے. 2 قومی نظریہ اتنا کو زندہ ہوا ہے کہ ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ ہندو جو ہے وہ اپنی بالادستی چاہتا ہے. ہندوازم کے اندر مسلمان اکیلے نہیں, باقی جتنی بھی اقلیتیں ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں, بالکل کوئی اقلیت بھی محفوظ نہیں. ایون کہ ہمیں اقلیتی لوگ ملتے ہیں, آ کے عیسائی ملتے ہیں, کہتے ہیں ٹھیک ہے ابھی تو نشانہ مسلمان ہیں, تو اس کے بعد عیسائی بھی وہاں پہ محفوظ نہیں رہیں گے انڈیا کے اندر, نہ سکھ محفوظ رہیں گے. وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں. ہندو پورے خطے میں بالادستی چاہتا ہے, اسرائیل کی طرز پر. اسرائیل بھی دیکھے فلسطین کے اندر اپنی بالادستی چاہ رہا ہے, بالکل ایسا. ادھر انڈیا بھی اپنی بالادستی چاہ رہا ہے, اور یہی سوچ امریکہ کی بھی ہے, جو کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بہت بڑی جنگیاں پوری دنیا کے اندر یہ تینوں ممالک جو ہیں, یہ تینوں ممالک جو پوری دنیا کے امن کو خطرے میں ڈال رہے ہیں, انڈیا بھی, اسرائیل بھی اور امریکہ بھی. تو انشاءاللہ جیسے جنرل میت گل صاحب نے کہا کہ 2 قومی نظریہ زندہ ہوا ہے, جب 2 قومی نظریہ زندہ ہو گئے, لوگوں کو اس کی اہمیت کا پتہ چل گیا ہے کہ ہندو اپنی بالادستی چاہتا ہے, محفوظ نہیں ہے, تو یہ تحریک مزید مضبوط ہوگی. لیکن یہ بھی تو بات ہے نا, مودی بھی, جو بھی جتنے بھی ان کے پریزیڈنٹ آئے ہیں, جو بھی پرائم منسٹر بھی آیا ہے, اس نے یہی کہا ہے کہ ہم ان کو ذہنی طور پہ غلام بنا دیں گے, چاہے یہ ہم سے آزاد ہے لیکن ذہنی طور پہ ہمارے غلام رہیں گے. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی تک بھی ہم ذہنی طور پہ آزاد نہیں ہوئے؟ اگر آزاد ہوئے ہوتے تو جو حالات آج پاکستان کے چل رہے ہیں وہ اس طرح سے نہ ہوتے. آپ کی بات بہت اہم ہے, بہت اہم بات ہے آپ کی. اصل میں دیکھیں RSS نے اور یہ جو ہے BJP, اس نے ہر کونے کونے میں, ہر محلے میں, ہر گلی گلی میں ہندو کی بالادستی کے اوپر کام کیا ہے. بالکل ایسا. جو ہی کشمیر پہ انہوں نے 35A ختم کیا, دفعہ ختم کی, 235A ختم کی, تو فوری طور پہ مودی نے پوری دنیا میں طوفانی دورے کیے اور لوگوں کو بتایا کہ یہ ہمارا اٹوٹ انگ ہے. لوگوں کو اس نے بتایا. اب ہمیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہماری تو نہ حکومت اس لیول پہ کام کر رہی ہے, اور میں دیکھ بھی رہا ہوں کہ بہت زیادہ مذہبی پارٹیاں بھی ہیں, بہت زیادہ سیاسی پارٹیاں بھی ہیں. میں نے پچھلے دنوں میں ایک جگہ پہ پروگرام میں گیا ہوا, میں نے کہا آپ لوگ اکٹھے کر لیتے ہیں لوگوں کو, کچھ لوگ آپ کے پاس آ بھی جاتے ہیں, آپ دوسروں کے گروپوں میں نہیں جاتے. یقین کریں مصباح, جتنی ضرورت اس وقت کٹھے ہونے کی ہے نا پاکستان کے جھنڈے کے تلے, تمام لوگوں کو کٹھے ہونے کی ضرورت کبھی بھی نہیں ہوئی. ہمیں بھی اسی طرز پر گلی گلی کے اندر, محلے محلے کے اندر کشمیر کی آواز کو پہنچانا چاہیے, اسکولوں کے اندر پہنچانا چاہیے, اپنے بچوں کو بتانا چاہیے. وہ امپورٹنس نہیں پتہ, ہماری جو نئی قوم ہے اس کو اس امپورٹنس کا نہیں پتہ. چند لوگ ورکر بائی نکل آتے ہیں. میرے نزدیک یہ بات ہے کہ جو اہمیت کشمیر کی ہے نا وہ لوگوں کو اس حد تک نہیں پتہ. جب ان کی سین سازی ہوگی تو یہ تحریک مزید, کیونکہ جو بھی حالات کشمیر میں ہر روز جہاتیں ہو رہی ہیں, لیکن پھر بھی ان کی زبان پہ ایک ہی لفظ ہے, کشمیر ہمارا ہے اور کشمیر بنے گا پاکستان. یہ تو بات ہوئی. اگر TJP کی بات کی جائے تو گجرانوالہ میں
किस तरह से नौजवानों को आप बेदार कर रहे हैं, किस तरह नौजवानों को अपनी पार्टी से रिलेटेड जो है वो मिशन जो पार्टी का है वो बता रहे हैं? जी बिल्कुल। पहली बात, इसमें आपके दो सवाल हैं। पहली बात तो ये है कि कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा ही है, वो पाकिस्तान बनने से पहले डिक्लेयर हो चुका है। कश्मीर बने का पाकिस्तान वाला नारा जो है ये दुरुस्त नहीं है। कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है। देखें, आज भी पाकिस्तान के परचम के तले ही शोहदा को कब्रों के अंदर जो है वो दफनाया जाता है, बिल्कुल। पाकिस्तान का हिस्सा है वो। दूसरी बात, हम गुजरांवाला में नौजवानों को कैसे बेदार कर रहे हैं। देखें, मैं एक मामूली घर से ताल्लुक़ रखता था, अब्दुल्ला मीर गुल साहब ने, जनम मीर गुल साहब ने मेरे पे एतमाद किया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं अवामी लीडर के तौर पर गुजरांवाला में जाना चाहता हूँ। तो यही मैंने वही जो सोच जो हमें पार्टी की तरफ से मिली है, मैं भी, लोग जितने भी हमारे नौजवान हैं, हम उनको उनकी ज़हनी तरबियत कर रहे हैं और नए चेहरे कोशिश कर रहे हैं आगे आएँ जो खालिस्तन अल्लाह की रज़ा के लिए और मफादात के लिए ना काम करें। क्योंकि कुरान पाक में भी है ना कि अगर कोई नौजवान या जवान जो है दिल के साथ अल्लाह ताला के यहाँ कोई दुआ करता है और कहता है कि ये बात जो है ये मतलब ना हो, तो 60 दिनों तक मशरक़ से मगरब तक जो भी उनकी मुसीबतें होती हैं वो ख़त्म कर दी जाती हैं। तो आपको नहीं लगता कि ये जो नौजवान है ये हमारे मुल्क का कीमती सरमाया है, और जो मतलब जिस तरह से इनको बेदार करना चाहिए, क्योंकि आप कहते हैं कि नौजवान जो हैं वो तमाम के लोगों के ज़हनों को बेदार करेंगे। अब अगर देखें तो 2% लोग जो हैं, जो नौजवान हैं, वो खुद तालीम जो है उनके वसाइल से जो मतलब 2% लोग जो हैं वो वसाइल ले रहे हैं तालीम के। अगर वो खुद ही उन तक तालीम नहीं पहुँच रही तो दूसरों के ज़हन को किस तरह से बेदार करेंगे वो? हाँ जी, आपकी बात बड़ी अहम है। देखें मिसबा, यूथ जो है वो पाकिस्तान के अंदर पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है, इसको मोबिलाइज़ करने की ज़रूरत है, और ये एक बड़ी खुशाइंद बात है, और इनकलाब की राह हमवार भी यूथ ही करती है। बिल्कुल। जनरल मीर गुल साहब रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि पाकिस्तान के अंदर ये सिस्टम नहीं चलेगा, सिस्टम गिर जाएगा तो इनकलाब आएगा। तो वो नरम इनकलाब के दाई थे। अब नरम इनकलाब का लफ्ज़ मेरे लिए उस वक़्त भी नया था, शायद आपके लिए भी ये नया हो। नरम इनकलाब वो ये कहते थे कि इंशाअल्लाह कि हम लोग मुत्तहिद होकर एक, हमारी सारी मिलाक हैं, हम कोई जो पब्लिक प्रॉपर्टी है, कोई एक शीशा तक नहीं तोड़ेंगे, सही। और हम नरम इनकलाब के लिए आप लोग तैयारी करें। हमारी उन्होंने तरबियत नरम इनकलाब के लिए की, वही सोच हम आगे लेके जा रहे हैं। बेसिकली अब तो ये एक पॉलिटिकल पार्टी बन चुकी है। हम नौजवानों को मुतहद करने की मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं। और एक बड़ी खूबसूरत बात मतलब हमारी पार्टी में ये है कि अभी पिछले दिनों में अब्दुल्ला भाई आए, हमने वर्कर कन्वेंशन किया। अब्दुल्ला भाई ने उनकी तरबियत, ज़हन साजी के लिए बात की सारी। तो अगर हम कोई किसी शख्स को अहदा देते हैं तो इंशाअल्लाह ताला साथ उसकी तरबियत का भी एहतमाम किया जाएगा और उसकी ज़हन साजी की जाएगी नज़रियाती तौर पर भी। तो जब वो मुतहिद हो जाएंगे, जब उनकी ज़हन साजी होगी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्की दौर में ज़हन साजी की थी, वो मदनी दौर में अगर देखें तो तकरीबन हर 3 माह बाद गज़वा था। तो उन्होंने जितना मक्की दौर का अरसा गुजारा 10-11 साल का, वो सारे का सारा उन्होंने ज़हन साजी किया। तो असवाए रसूल को देखते हुए भी हम नौजवानों की ज़हन साजी के लिए ज़्यादा कोशिश करेंगे कि ज़हन साजी हो। हम गिनती की तरफ नहीं जा रहे, हम उनकी ज़हन साजी करेंगे और नज़रियाती कारकुन बनाएंगे। तो जब वो नज़रियाती कारकुन बनेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इनकलाब की राह जो है वो हमवार हो जाएगी, और फिर चाहे कश्मीर हो, चाहे कोई भी मसला हो पाकिस्तान का, वो इंशाअल्लाह ताला हल होगा। सही। जैसे कि कहते हैं कि मतलब सीरत नबी में है कि सहाबा जब वो जंग पे गए हुए थे तो देन क्या हुआ कि काफ़ी दिन गुजर गए, जंग जीती नहीं जा रही थी। वो सुबह उठे और मसवाक कर रहे हैं, उन्होंने कहा ये हमें कच्चा चबा जाएंगे। तो आपको नहीं लगता कि मतलब कुछ इस तरह से लाए अमल तैयार होना चाहिए जिस तरह जनरल हमीद गुल साहब के नज़रिए को तमाम लोग जो हैं वो सलाम पेश करते हैं? तो इस पार्टी को नज़रिया इस तरह से होना चाहिए कि जो तमाम लोग हैं इसकी तारीफ़ करें, और किस तरह का लाए अमल जो है वो तैयार किया जा रहा है, और गुजरांवाला में क्या लाए अमल है इसके लिए? हाँ, मेरी बहन देखें, जो बंदा दीन से दूर है ना, वो समझे उसके अपने मफादात हैं, या वो अपनी सेल्फ प्रमोशन चाहता है, या वो लोगों के काम करता है अपनी प्रमोशन के लिए या पैसा कमाने के लिए। इधर ऐसा नहीं है। हम इस्लामी इनकलाब की ही बात करते हैं, हम इस्लामी निज़ाम की ही बात करते हैं। TJP जो है इस्लामी इनकलाब की ही बात करती है, इस्लामी निज़ाम की बात करती है। हम यही समझते हैं कि अगर हमने दीन को देखिए, जनरल मीर गुल साहब यही कहा करते थे, जितने भी निज़ाम आए, फासिज़म आया, कोई भी चीज़ें आई, कम्युनिज़म आया, वो सारे दराम से गिर चुके हैं।
اور یہ جمہوریت بھی مگر بھی ہے، یہ بھی گر جائے گی. وہ نظام تو ایک ہی ہے جو اعظم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہوا ہے ہم کو، جو قرآن پاک کے اندر ہے، وہی نظام جو ہے. جنرل میر گل صاحب رحمۃ اللہ کہتے تھے کہ اگر وہ دنیا کو یہ نظام دے گا، پاکستان کہتے دنیا کو یہ نظام دے گا، پوری دنیا کی نظریں اب تمام نظام فلاپ ہو چکے ہیں لوگوں کے، مطلب سرمایہ دارہ نظام ابھی ڈوب رہا ہے، ابھی سرمایہ دارہ نظام ہے، کیپٹلزم ابھی ڈوب رہا ہے، تو ابھی گیپ ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم یہ گیپ کو مکمل کریں. اس کا نام TJP ہی کیوں رکھا گیا؟ طریقے جوانان پاکستان. دیکھیں تاثر عموماً یہی دیا جا رہا ہے کہ باقی اس میں نوجوان سب سے زیادہ ہیں کہ ہم نوجوانوں پہ کام کر رہے ہیں، مگر ایک جنرل میر گل صاحب 60-70 سال کے قریب تھے ان کی ایج، مگر ان کا عزم جوان تھا. وہ کہتے ہیں کوئی بھی بندہ جس کا عزم جوان ہے وہ اس کا ممبر ہے، حصے دار ہے، جس کا خون گرم ہے، جو اپنے آپ کو راہ عمل میں رکھتا ہے، وہ ہمارا جوان ہے. تو اس لیے اس کا نام پھر انہوں نے طریقے جوانان پاکستان رکھا. آج کے جو نوجوان ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ کس طرح سے کام کر رہے ہیں کہ یہ جو مشکل حالات پاکستان پہ چل رہے ہیں یہ ختم ہو جائیں؟ مصباح دیکھیں ہماری قوم بڑی بے حس ہو چکی ہے. بے حس کے ساتھ ساتھ اتنی کو مجبوری ہے ان کی کہ مطلب گھر کے اخراجات پورے کرنے ان کے لیے مشکل ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہے. دیکھیں میں بھی ایک معمولی سے گھر مڈل طبقے سے تعلق رکھتا ہوں اور سیلف میڈ ہوں. تو نوجوان ضرور پاکستان کی سیاست کو سمجھا کریں، دیکھا کریں، مطالعہ کیا کریں اور اپنا کچھ نہ کچھ انپٹ ضرور دیں. یہ ہمارا ملک ہے، ہمارا اسلام ہے. اگر ہم انپٹ نہیں دیں گے، اب ووٹ کی کاسٹ دیکھیں، وہ 35% 40% سے زیادہ ووٹ کی کاسٹ نہیں ہوتی. وہ لوگ اگر ہم لوگ بلا کے ہم لوگ ان کو پیغام دیتے ہیں، وہ ضرور اپنی نہ انپٹ ضرور اس ملک کے لیے، اسلام کے لیے ضرور دیا کریں. گھر بیٹھے کچھ نہیں ہونا. آج اگر کشمیر کے اوپر مودی نے یرغار کیا تو پھر گجرانوالا بھی وہ یرغار کر سکتا، ہمارے گھر میں بھی آگ لگ سکتی ہے. تو اس لیے ہمیں مکمل طور پہ تیار رہنا چاہیے. جو حالات آنے والے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے، اور کم از کم اپنی انپٹ تھوڑی بہت نوجوانوں کو ضرور دینی چاہیے. اوکے، تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. جی ناظرین، ابھی آپ نے بات سنی ڈاکٹر قیصر منیر صاحب کی. ان کا یہی کہنا ہے کہ آج کا جو نوجوان ہے وہ ملک کی ترقی کا ضامن ہے، اور اگر جتنے بھی نوجوان ہیں وہ اپنی خودی کو بیدار کر کے، اور جو اوصاف ہیں ان کے خودی کے، ان کو بیدار کر کے اور گرم جوشی کے ساتھ اور ایک جذبے کے ساتھ نکلتے ہیں، تو وہ دن دور نہیں جب پاکستان سے تمام مسائل جو ہیں وہ حل ہوتے ہوئے نظر آپ کو آئیں گے. تو اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ مصباح گل کو اجازت دیجیے. ایک نئی شخصیت کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.